Kuruluş Osman. कुरुलिश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। तो लीजिए नाजरीन, इस सीरीज़ के अगले आने वाले एपिसोड का हमें दूसरा बहुत ही ज़बरदस्त और धमाकेदार ट्रेलर देखने को मिला। और इस ट्रेलर के आने से भी पहले हमने आपको इस एपिसोड के हवाले से जितने भी मालूमात दे चुके थे अपनी पिछली वीडियोज़ में, तो इस दूसरे ट्रेलर को देखने के बाद हमारी वो बातें सारी की सारी सच साबित हो रही हैं। यानी जिस तरह हमने वेसलोस के हवाले से आपको अपनी पिछली वीडियोज़ में मालूमात दी कि वो अगले एपिसोड में किसी न किसी तरीके से गर्मियान कबीले वालों की जेल से भागने में कामयाब रहेगा। और फिर जैसा कि हमने आपको ये भी मालूमात बताई कि जैसा भी करके अगले एपिसोड से उस्मान बे का सिर्फ यही मकसद होगा कि अब सबसे पहले वेसलोस को पकड़कर उसको उसके किए की सजा दी जाए। तो बिल्कुल अब इस दूसरे ट्रेलर में हमें बिल्कुल वैसे ही सीन देखने को मिले कि उस्मान बे अपने सारे सिपाहियों के साथ मिलकर बाज़ंतीनियों पर हमला करते हैं और फिर वेसलोस को पकड़ने में कामयाब भी रहते हैं। सिर्फ वेसलोस के हवाले से ही नहीं बल्कि हमारी आपको बताई गई अलाउद्दीन के हवाले से भी सारी मालूमात सही साबित हो रही है। अलाउद्दीन के हवाले से तो हम बात करेंगे इसी वीडियो के सबसे आखिर में। जबकि दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो के जो टॉपिक रहेंगे उन टॉपिक्स में हमारा सबसे पहला टॉपिक तो यही रहेगा कि आखिर उस्मान बे किस तरह से और आखिर किस वजह से वेसलोस को पकड़ते हैं, और क्या ये अगला आने वाला एपिसोड वेसलोस का आखिरी एपिसोड होगा। मतलब क्या अगले एपिसोड में वेसलोस का खात्मा कर दिया जाएगा या फिर नहीं। जबकि इसके अलावा हमें उस्मान बे और इस मंगोल कमांडर को भी एक दूसरे के आमने सामने दिखाया गया। तो क्या वेसलोस के साथ उस्मान बे यहाँ पर इस मंगोल कमांडर को भी पकड़ने में कामयाब रहेंगे या फिर ये मंगोल कमांडर एक बार फिर से भागने में कामयाब होगा। मजीद इसके अलावा नाजरीन इस ट्रेलर में हमें होलोफिरा, मलहुन खातून और ओरहान के हवाले से भी चंद सीन्स देखने को मिले। तो आज की हमारी इस वीडियो में हम इन पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। जबकि इनके अलावा जो हमारा सबसे अहम टॉपिक रहेगा वो तुर्गुत बे के हवाले से होगा, जिसके बारे में हमें चंद दिनों से ये खबरें सुनने को मिल रही हैं और हर जगह पर लोग सिर्फ यही बात कर रहे हैं कि तुर्गुत सरदार की या बहुत जल्द इस सीरीज में दोबारा से आमद होगी। तो क्या ये खबर सही है या फिर नहीं कि तुर्गुत सरदार दोबारा से इस सीरीज में शामिल होंगे, इस पर भी आज हम मुकम्मल तफसील से बात करने जा रहे हैं। दोस्तों बस हमारी आपसे सिर्फ यही दरख्वास्त रहेगी कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन सबसे पहले हम बात करेंगे वेसलोस के हवाले से कि आखिर अगले एपिसोड में उस्मान बे को किस तरह से वेसलोस का पता चलेगा, यानी उस्मान बे को वेसलोस के हवाले से कब पता चलेगा, और आखिर उस्मान बे ये जानने के बाद सबसे पहला कदम कौन सा चलेंगे, जिसकी वजह से हमें इस ट्रेलर में यही सीन्स देखने को मिले कि उस्मान बे अपने सभी सिपाहियों के साथ इन पर हमला कर रहे हैं। तो जैसा कि हमने इस पिछले एपिसोड में देखा कि उस्ताद गैरा के कहने पर वेसलोस ने खुद ही अपनी सारी हकीकत सामने लाई और फिर उस्ताद गैरा के ही कहने पर वेसलोस ने एक झूठी कहानी बनाकर उस्मान बे और याकूब बे को एक दूसरे का दुश्मन बनाया। तो अगले एपिसोड में हम देखेंगे कि जितने भी इल्जामात उस्मान बे पर याकूब बे लगाएंगे उन सभी इल्जामात को हटाने के लिए ही उस्मान बे यही मंसूबा बनाएंगे कि सबसे पहले तो उनके दरमियान से गद्दारी वेसलोस की तरफ से ही हो रही थी, और जो वेसलोस अब इस मकसद में है कि उस्मान बे और याकूब बे के दरमियान जंग छेड़ी जाए, तो उस्मान बे इन्हीं सारी चीजों से बचने के लिए ही वेसलोस का पीछा करेंगे। मजीद इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको वेसलोस के हवाले से ये मालूमात भी बताई थी कि जिस तरह वेसलोस को अलाउद्दीन के साथ पिछले एपिसोड में याकूब बे ने अपनी गिरफ्तारी में लिया, तो अब अगले आने वाले एपिसोड में सबसे पहले तो वेसलोस इनकी कैद से भाग जाएगा, और कैद से भागने के बाद वेसलोस सबसे पहले या तो याकूब बे के सिपाहियों पर हमला करेगा या फिर उस्मान बे वालों पर। अगर तो वेसलोस का ये हमला जो हमें इस पहले ट्रेलर में दिखाया गया, अगर ये हमला उस्मान बे वालों पर करता है तो नाजरीन फिर मैं आपको ये कन्फर्म बता दूं कि वेसलोस की ये सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि इस हमले के बाद उस्मान बे को मजीद वेसलोस पर गुस्सा आएगा कि एक तो इसने हमारे दरमियान रहकर इतने अरसे से गद्दारी की, दूसरा इसने उस्मान बे और याकूब बे को आपस में लड़ाना चाहा, जबकि तीसरा अब ये उनकी जेल से भागकर इन पर हमले भी कर रहा है। तो यकीनन ये चीजें उस्मान बे को बहुत ही ज्यादा गुस्सा दिलाएंगी, और इसी की वजह से ही उस्मान बे अगले एपिसोड में यही प्लान बनाएंगे कि उस किले पर हमला किया जाए जिसमें वेसलोस मौजूद होगा, और उस हमले के नतीजे में वेसलोस को पकड़ना बिल्कुल लाजमी होगा, क्योंकि वेसलोस को पकड़ने के बाद ये सारी की सारी सच्चाई सामने आ जाएगी। तो नाजरीन अब इस दूसरे ट्रेलर में हमने बिल्कुल यही चीज देख ली कि उस्मान बे का यही मंसूबा कामयाब होता है, यानी उस्मान बे अपने सारे सिपाहियों के साथ मिलकर उस किले पर हमला करते हैं जहाँ पर वेसलोस मौजूद है, और इस हमले की कामयाबी के बाद वेसलोस को भी पकड़ने में ये कामयाब रहते हैं। अगर तो हम ये बात करें कि वेसलोस को पकड़ने के बाद क्या अगले एपिसोड में उस्मान बे ही वेसलोस का खात्मा करेंगे,
جائیں گے تو ناظرین یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ یقیناً ویسلوس کو اگلے ایپیسوڈ میں پکڑنے کے بعد عثمان بے اپنا سارا کا سارا غصہ تو ان پر نکالے گا، لیکن اس کے علاوہ اس ٹریلر میں ہمیں جیسا کہ یہ سین بھی دیکھنے کو ملے کہ اورہان ویسلوس کو اپنا قیدی بنا کر گرمیان قبیلے میں لاتا ہے اور ویسلوس کو پکڑ کر یہاں پر لانے کا اورہان اور عثمان بے والوں کا مقصد صرف یہی ہوگا کہ ویسلوس نے عثمان بے اور گرمیان قبیلوں کے درمیان لڑائی کرنے کے لیے جتنے بھی جھوٹی کہانی بنائی تھی اس ساری کہانی کی حقیقت یہاں پر بذات خود وہ ویسلوس بتائے گا۔ اور پھر ناظرین ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ گرمیان قبیلے کے اندر ہی جب ویسلوس سب کے سامنے اپنی حقیقت بتائے گا تو بالکل اسی جگہ پر ہی اورہان اس کا سر قلم کر دے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ویسلوس کو گرمیان قبیلے کے اندر لانے کا ایک اور مقصد بھی ہو سکتا ہے اور وہ مقصد ہوگا علاؤدین کو ان کی جیل سے آزاد کرانا۔ بالکل ناظرین جیسا کہ ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں یہ چیز دیکھی تھی کہ علاؤدین ان کی قید میں ہوتا ہے اور پھر وہاں پر علاؤدین پر حملہ بھی ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ گونجا خاتون ہی آ کر اسے وہاں سے بچا لے۔ اگلے ایپیسوڈ میں علاؤدین کو ان سپاہیوں سے گونجا خاتون بچا تو لے گی لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ قید سے آزاد نہ کرائے۔ اس کے علاوہ جیسا کہ ہم نے پہلے ٹریلر میں یہ بھی دیکھا تھا کہ بالا خاتون وہاں پر آتی ہے اور اپنے بیٹے کو آزاد کرانے کا کہتی ہے، لیکن گونجا خاتون کی والدہ بالا خاتون کو وہاں پر جواب دیتی ہے۔ تو بالکل اگلے ایپیسوڈ میں ویسلوس کو پکڑ کر گرمیان قبیلے میں لانے کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ علاؤدین کو آزاد کرایا جائے، کیونکہ اگر اگلے ایپیسوڈ میں ویسلوس اپنی ساری حقیقت سب کے سامنے بتاتا ہے تو پھر اس لحاظ سے علاؤدین بے قصور ہوا اور پھر اس حقیقت کو جاننے کے بعد یقیناً علاؤدین کو بھی آزاد کرا لیا جائے گا۔ دوستو اس کے علاوہ اب اگر ہم بات کریں ترگت بے کے حوالے سے، جس کے بارے میں ہمیں سوشل میڈیا پر صرف یہی خبریں دیکھنے کو مل رہی ہیں کہ ترگت بے کو بہت جلد یعنی اگلے آنے والے چند ہی ایپیسوڈ میں دوبارہ سے سیریز میں شامل کیا جائے گا۔ تو ترگت بے کے حوالے سے میں آپ کو یہ معلومات بھی بتا دوں کہ یہ خبر جو ترگت بے کے حوالے سے ہمیں سننے کو مل رہی ہے بالکل سچ ہے کہ چند دن پہلے ترگت سردار کا کردار ادا کرنے والے اداکار کو اس کی سیریز میں شامل ہونے کے بعد اس کی سکرپٹ پکڑا دی گئی اور پھر چند دن پہلے اس اداکار نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر یہ سٹوری بھی لگائی تھی جس میں ناظرین کو بتایا گیا کہ بہت جلد یہ دوبارہ سے اس سیریز میں شامل ہو رہے ہیں۔ ناظرین اب اس کا مطلب کہ اگلے ایپیسوڈ میں ایک تو ہمیں شامل ایلپ کی انٹری ضرور دیکھنے کو ملے گی، جبکہ شامل ایلپ کے بعد ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگلے آنے والے چند ہی ایپیسوڈ میں ہمیں ترگت سردار کی بھی آمد اس سیریز میں دوبارہ سے دکھائی جائے۔ اگر ہم خود سے اندازہ لگائیں تو ہو سکتا ہے کہ اگلے آنے والے دوسرے یا پھر تیسرے ہی ایپیسوڈ میں ہمیں ترگت سردار دوبارہ سے دیکھنے کو ملیں۔ خیر اب یہ تو ہم اگلے آنے والے چند ہی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ آخر کب ہمیں ترگت سردار کو دوبارہ سے دکھایا جاتا ہے۔ جبکہ دوستو اگر ہم یہ بات کریں کہ اگلے ایپیسوڈ میں ہولوفیرا اور ملہون خاتون کے ساتھ کیا ہوگا، تو ناظرین جو ہمیں الفاظ ملہون خاتون کے اس دوسرے ٹریلر میں سننے کو ملے جو کہ وہ ہولوفیرا کو کہہ رہی ہوتی ہے، اس سے یہ بات تو بالکل واضح ہو رہی ہے کہ ملہون خاتون ہولوفیرا کو اورہان سے شادی کرنے کے لیے راضی کر رہی ہیں۔ باقی جو ہمیں یہ سینز دیکھنے کو ملے کہ ہولوفیرا کو اورہان بھگا کر لے کے جا رہا ہے، تو یہ کام اورہان کو صرف ایک چیز ہی کرا سکتی ہے جو کہ ہمیں اس ٹریلر میں بھی دیکھنے کو ملی، اور وہ ہے مہمت اور ہولوفیرا کا ایک دوسرے کے ساتھ ملاقاتیں کرنا۔ اورہان کے اس عمل سے ہم نے یہ بھی دیکھ لیا کہ مہمت کو بہت ہی زیادہ غصہ آ رہا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہم اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ مہمت کچھ بھی نہیں کر پائے گا۔ باقی جو ناظرین آج کی ہماری اس ویڈیو میں ہم نے عثمان بے اور ویسلوس کے حوالے سے بات کی کہ آخر کس طرح سے عثمان بے ویسلوس کو پکڑنے کے لیے اپنے اگلے ایپیسوڈ میں منصوبہ بنائیں گے اور پھر آخر ویسلوس کو پکڑنے کے بعد اسے گرمیان قبیلے میں لانے کا ان کا مقصد کیا ہوگا، ہمارے اس ساری معلومات کے حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے یا پھر کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو پلیز ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتائیے گا تاکہ ہم آپ کی رائے کے مطابق اپنی اگلی ویڈیو میں مکمل تفصیل کے ساتھ آپ کو سمجھا سکیں۔ تو اسی حوالے سے ہمیں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی سے کیجیے گا، جبکہ مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔